अस्सलामुअलैकुम जी, मैं हुमारी अली। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पूरे पाकिस्तान को जी मुबारक हो, ज़हरा काज़मी से उसके वालिदैन मिल सकते हैं। अब तक की सबसे बड़ी खबर, सिंध हाई कोर्ट ने ज़हरा काज़मी से उसके वालिदैन को मुलाकात की इजाज़त दे दी। मैंने आपको कल ये बता दिया था, कल मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको पेश की मुबारकबाद दे दी थी कि इंशाअल्लाह ताला आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पर बच्ची को जो है वालिदैन से मिलने की इजाज़त मिलेगी। और दूसरी बड़ी खबर ये है कि बच्ची का जो है वो अब जो माहिर नफ्सियात हैं वो बच्ची का मुआयना करेंगे। देखिए जी, जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, आप सबको पता है कि MLO की अहमियत कम होती जा रही थी, परमिशन नहीं मिल रही थी। बच्ची का जो जहन है, बच्ची को जो सबसे ज्यादा जरूरत है, बच्ची के जहन पर हर तरह से तशद्दुद किया गया। उस तशद्दुद को जांचने के लिए, समझने के लिए माहिर नफ्सियात की जो है वो बेहद जरूरत थी। और अब माहिर नफ्सियात बच्ची का मुआयना करके रिपोर्ट मुरतब करेगा और MLO की जो दरखास्त है उस पर भी फैसला कुछ टाइम बाद आ जाएगा। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर यह है कि ज़हरा काज़मी से उसके वालिदैन मिल सकते हैं। और जो ये मुलाकात है, एक मेहदी अली काज़मी ने, अगर आपको याद होगा, उन्होंने कहा था कि मुझे अदालतों पे बेहद भरोसा है और मैं ये चाहता हूं कि सारे फैसले अदालतों की जानिब से आए। तो अब बहुत बड़ा फैसला आ चुका है, जहां पर मेहदी अली काज़मी और उनकी बीवी जो है वो बच्ची से मुलाकात करेंगे और इंशाअल्लाह ताला सारी चीजें निकल के सामने आ जाएंगी। अब लाहौर में मैंने सुना है कि मातम का समा है, उसके बाद ज़हीर और शबीर जो है उनको भी इमोशनल लग चुके हैं, पेट उनका खराब है, उनको समझ नहीं आ रही। ज़हीर नेक्सस तो टूट फूट का शिकार हो ही चुका था, क्योंकि उनको पता था कि अब ये फैसले आएंगे। तो जैसे ही ये फैसला आता है, ऐसे लगता है कि कहीं पर कोई चीज जो है वो मर चुकी है, इनका बयानिया मर चुका है, इनकी वो गंदी सोच मर चुकी है, जिसके तहत ये कोशिश करते थे कि वालिदैन जो है वो बच्ची से किसी सूरत ना मिल पाए। लेकिन जी, सिंध हाई कोर्ट का सबसे बड़ा फैसला आ चुका है इस केस में, जहां पर ज़हरा काज़मी से उसके वालिदैन अब मुलाकात करने जा रहे हैं। मेहदी अली काज़मी की बेटी इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द उनके घर जाएगी। मैंने आपको कहा है कि इसकी भी तैयारी कर लें, और जो लाहौर में सरप्राइज तैयार किया हुआ मेहदी भाई ने, उसकी भी तैयारी कर लें, क्योंकि जब वो सरप्राइज फूटेगा तो इनका दिमाग जो है वो फूट जाएगा, इनको पता नहीं चलेगा कि इनके साथ हुआ क्या। देखिए जी, MLO में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी मेडिकल में, वो चीज थी कि बच्ची को जो है ज़हनी तशद्दुद जो बच्ची के साथ किया गया है, देखें, जिस्मानी तशद्दुद जो होता है ना, उसके निशानात फिर मिट जाते हैं, उसके निशानात फिर मध्यम हो जाते हैं, लेकिन जो ज़हनी तशद्दुद होता है उसके निशानात कभी नहीं जाते। वो आप 1 साल बाद ले लें, 6 महीने बाद ले लें या 4 महीने बाद ले लें। आज जब इस बात का जो है ये बात की गई, तो मेहदी अली काज़मी से मेरी बात हुई। उन्होंने कहा कि जी इस बात पे हम बहुत ज्यादा खुश हैं, क्योंकि बच्ची को जो है साइकोलॉजिकल इतना मारा गया, उसको इतनी तकलीफ दी गई, उसको इतनी अजियत दी गई कि बच्ची जो है वो बहुत ज्यादा परेशानी के आलम में रह रही थी। तो अब जो सबसे जबरदस्त अदालत का इकदाम निकल के सामने आया है कि अदालत का माहिर नफ्सियात को बच्ची का मुआयना करके जो है रिपोर्ट मुरतब करने का हुक्म दे दिया गया है। बच्ची चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर में है, वहां पर जो है माहिर नफ्सियात जाएंगे, एक टीम जाएगी, वहां पे जो है कुछ घंटों पे मुहित जो है ये टेस्ट होगा, जहां पर जांचा जाएगा, देखा जाएगा कि बच्ची को आया कौन से मसले हैं, बच्ची के साथ क्या कुछ किया गया है। आपको पता है कि जब माहिर नफ्सियात जो है वो मुख्तलिफ उनके पास तरीके होते हैं हर चीज को जांचने की, देखने की, कि 5 महीने पहले बच्ची के साथ क्या हुआ था, 5 महीने तक बच्ची के साथ क्या होता रहा, 3 महीने जब वो बच्ची उनके पास रही तो वहां पर उसको कितनी ज़हनी अजियत दी गई। हर चीज जो है वो डॉक्टर्स जो है उनकी टीम बैठेगी और मुआयना करेगी। और मेरी जो बात हुई थी मेहदी भाई से, उनकी फैमिली से, उन्होंने यही बात बोली थी कि हम चाहते हैं कि ये चीज जो है माहिर नफ्सियात, इस तरह के डॉक्टर्स जो हैं बच्ची का मुआयना करें और बताएं कि बच्ची किस तज़ब्ज़ुब का शिकार है, किस मुसीबत से गुजरी है, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स का शिकार है। तो इंशाअल्लाह ताला जी वो भी हो गया, बाकी सारी चीजें भी हो जाएंगी। इस वक्त बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था कि वालिदैन बच्ची से मिले। अल्हम्दुलिल्लाह, बाहुक्म अल्लाह, मैंने आपको कल ही कहा था, मैंने वीडियो बनाई थी, मैंने आपको बताया था कि सारे मामला जो है वो बेहतरी की जानिब जा रहे हैं। और अब देखें कि आज परमिशन मिल चुकी है। दूसरी अहम खबर जो है, बच्ची का जो MLO है उस पर भी हतमी फैसला आने वाला है, पॉजिटिव ही आएगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी इस पूरे मेडिकल में, वो ये चीज थी कि बच्ची को जो ज़हनी अजियत दी गई थी, अब उसका जो है वो पता चलेगा कि ज़हीर ने दी थी, शबीर ने दी थी, वो कुकड़ी जो फुप्पी बनती है उसने दी थी, या जो एक इनका नेक्सस है उसका जो करता धरता है वो बच्ची को डरा रहा था, धमका रहा था। बच्ची की कौन सी तस्वीर, कौन सी वीडियोस जो है इनके पास है, बच्ची खुल के जो है डॉक्टर के साथ ही सारी चीजें शेयर कर सकती है, क्योंकि आप सबको पता है कि वालिदैन के खिलाफ बच्ची को इतना भरा गया था,
یہ کہا گیا تھا کہ اب تم والدین کے پاس واپس جاؤ گی تو پتہ نہیں شاید تمہیں مار دیں گے، تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ جو والد پچھلے 5 ماہ سے جنگ لڑ رہا ہے صرف اور صرف اس لیے کہ ان کی بچی جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں نہیں ہے، محفوظ ہاتھوں میں آ جائے، ہمارے پاس آ جائے۔ مہدی بھائی نے یہ تک کہا کہ اگر میری بچی میرے گھر نہیں آتی، میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ ایک سیف جگہ پہ رہے، ایک نیوٹرل جگہ پہ رہے۔ اور دیکھیں کہ پچھلے 1.5-2 ماہ سے بچی ایک نیوٹرل جگہ پر ہے، جہاں پر بچی نے ایک بار بھی یہ بات نہیں بولی کہ مجھے ظہیر سے ملنا ہے۔ ظہیر کون ہے؟ میرا خیال ہے اس کو نام بھی یاد نہیں ہوگا۔ تو ماہر نفسیات جو بچی کا معائنہ کرے گا، ہر چیز اس میں نکل کے سامنے آئے گی، ہر چیز پتہ چلے گی کہ کتنا ذہنی دباؤ تھا، کون سی ویڈیوز تھی، بچی کس پریشر میں تھی، جو اس کو انٹرویوز دیے جاتے تھے وہ کس پریشر میں دیے جاتے تھے، کیا کوئی انجیکشن لگائے جاتے تھے، کیا منشیات کا استعمال کروایا جاتا تھا۔ بچی ہر چیز کھل کر اس وقت صرف ایک ڈاکٹر سے بات کر سکتی ہے، اور ماہر نفسیات سے اچھا بہترین ڈاکٹر جو ہے اس وقت کوئی نہیں ہو سکتا۔ ایک مکمل ٹیم جو ہے وہ بنائی جائے گی۔ عدالت نے کہا ہے کہ جو حتمی رپورٹ مرتب کریں، معائنہ کریں، اچھے انداز میں معائنہ کریں، ساری چیزوں کو دیکھیں، اور ایک ٹیم جو ہے وہ 2 سے 3 ڈاکٹرز کی ٹیم بنائی جائے گی۔ حتمی فیصلہ جو ہے وہ بورڈ کرے گا، کتنے ڈاکٹر سے جو ہے چائلڈ پروٹیکشن سینٹر جانا ہے، وہاں پہ جا کے بچی کا معائنہ کرنا ہے، اور کس طریقے سے جو ہے کتنے سیشنز لینے ہیں، اور ساری چیزیں جو ہے وہ نکل کے آپ کو پتہ ہے کہ سامنے آئیں گی۔ تو بہت بہترین خبریں اس وقت آ رہی ہیں الحمدللہ۔ میں کہتی ہوں کہ جلنے والوں کے منہ پہ جو ہے وہ گائے کا گوبر لگے، ان کے منہ کالے ہوں، ان پر لانتے پڑے، خدا کی لعنت جھوٹ بولنے والوں پہ جو بکواس کرتے تھے بیٹھ کے کہ نہ MLO ہوگا، نہ بچی سے والدین مل پائیں گے۔ اور اس کو تکلیف ہوئی تھی جیسے ہی مہدی بھائی نے جو ہے وہ بچی سے ملنے کی اپلیکیشن دی تھی اور بتایا تھا کہ ہم والدین ہیں، اور بچی جو ہے وہ 16 سال کی ہے، بچی جو ہے وہ مائنر ہے، والدین کی کتنی ضرورت ہے۔ اس وقت ظہیر جو ہے وہ پریشان ہوا، اس کو ظہیر نیکسس سے جلدی سے بھیجا کہ بھئی آپ جلدی سے جائیں۔ وہ اکیلا وہاں پہ ہمیں فائلز پکڑتا ہوا نظر آیا۔ اس نے اپلیکیشن دائر کی کہ میں اپنی بیوی سے ملنا چاہتا ہوں۔ بھائی تیری بیوی کہاں سے آئی ہے؟ وہ تیرے پاس کوئی ثبوت ہے؟ تیرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ زہرا قاسمی تیری بیوی ہے۔ تیرے پاس بوگس نکاح نامہ جو ہے بوگس ہے، نکاح خواہ بار بار مکر جاتا ہے، اس کے بعد تم نے کہیں پر رجسٹر بھی نہیں کروائی ہوئی، تو جھوٹ بس کر دو۔ اب جھوٹ کے جو ہے وہ پلندے ختم ہونے کا وقت آ چکا ہے۔ سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ ظہیر کو ملنے کی پرمیشن نہیں ملی، شبیر کو ملنے کی پرمیشن نہیں ملی، ککڑی یا ان کے وکیل جو بنتے ہیں، جو جبری وکیل بنتا ہے، جو منہ اٹھا کے وکیل بنتا ہے، جو ایک بار بھی زہرا کاظمی سے ملنے کراچی نہیں گیا، اس کو پرمیشن نہیں ملی۔ پرمیشن ملی ہے اس کے نیچرل گارڈینز کو، جو کہ اس کے پیرنٹس ہیں۔ بچی مائنر ہے، پاکستان کی کسی بھی جگہ پر آپ لے جائیں، کسی بھی شہر میں لے جائیں، کسی بھی صوبے میں لے جائیں، بچی مائنر ہے۔ اور آج عدالت نے بتا دیا ہے کہ بچی مائنر ہے، اور حق اور سچ کا ساتھ جو ہے وہ دیا جاتا ہے۔ پوری پاکستان کو ایک بار پھر سے مبارکباد۔ پورا پاکستان اس وقت کھڑا ہوا ہے مہدی علی کاظمی کے ساتھ۔ یقین کریں اتنی خوشی ہو رہی ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ اور جب انہوں نے مجھے کال کر کے بتایا، یقین کریں کہ ان کی آواز جتنی روحانسی ہوئی تھی، اس سے زیادہ مجھے خوشی ہو رہی تھی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ یہ خوشی کے جو ہے جذبات ہیں، خوشی کے آنسو ہیں کہ ایک باپ اپنی بیٹی سے ملنے جا رہا ہے، ایک ماں اپنی بیٹی سے ملنے جا رہی ہے۔ میں وہ وقت بھولوں گی نہیں جب بچی آئی تھی اور ان گھٹیا لوگوں نے ہاتھ مار مار کے بچی کو ان کی والدہ سے نہیں ملنے دیا تھا۔ ماں دہائیاں دے رہی تھی کہ میری بیٹی ہے، میری بیٹی مائنر ہے، خدا کے لیے میری بیٹی سے مجھے ملنے دیا جائے۔ اور آج 5 مہینے کے بعد حق اور سچ کی جیت ہوتی بھی نظر آ رہی ہے۔ الحمدللہ پاکستان کو ایک بار پھر سے مبارک ہو۔ مہدی علی کاظمی کی طرف سے میں ایک بار پھر سے پورے پاکستان کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں ہر حال میں بولوں پاکستانیوں کو کہ میرا ساتھ دینے کا شکریہ، اور جب تک میری بچی واپس نہیں آ جاتی میرا ساتھ اسی طریقے سے دیتے رہیے گا۔ ایک بار پھر سے جی بہت خوشی ہو رہی ہے۔ زہرا کاظمی سے اس کے والدین ملنے جا رہے ہیں، اور بچی کو جو سب سے زیادہ چیزوں کی ضرورت تھی، ماہر نفسیات مکمل طور پہ بچی کے ٹیسٹ کریں گے، اس کو دیکھیں گے، جانچیں گے، اور پھر ان درندوں کی اصلیت نکل کے سامنے آ جائے گی۔